वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फकर में खुश आमदीद। लेकिन जब ईरान आ गया, ये मैदान जीते आया भी जे गज वज के ईरान किया था। ईरान ने कि जनाब हमला हुआ तो नाकुद चने चबवा देंगे, और इसी अमल का जो कहा गई अल्फाज थे उसके ऊपर जनाब पैरा दिया है ईरान ने। ना सिर्फ ये कि ईरान ने मिसाइल हमलों के फौरी बाद जहाँ पर ईरान के सुप्रीम लीडर जनाब आयतुल्ला अली जो खामेनेई और ईरानियन प्रेसिडेंट जनाब मसूद पज़ेश्कियान को निशाना बनाने की कोशिश की गई, के जवाब में 400 सेकंड में तिल अबीब का नारा लगा दिया ईरान ने, और एक साथ 75 मिसाइल 400 सेकंड में तिल अबीब लैंड कराने के लिए रवाना कर दिए गए हैं। यानी पहली लहर में 75 मिसाइल ईरान की तरफ से इसराइल के दो अहम शहर तिल अबीब और हीफा को निशाना बनाने के लिए फायर कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ ओमान, जहां पर इस वक्त अमरीकी अड्डा मौजूद है और अमरीकी बैरिया भी इस वक्त ओमानी समुद्री हदूद में मौजूद है, वहां पर जनाब ईरान ने अपने ऐलान के ऐन मुताबिक के जनाब रीजन के अंदर जहां जहां पर अमरीकी फौजी और उनके फौजी मफादात मौजूद होंगे उनको निशाना बनाया जाएगा। कहे पर पैरा देते हुए जनाब अली खामेनेई साहब ने मिसाइलों का तोहफा ओमान में अमरीकी फौजी अड्डों पर भी रवाना कर दिया है, और इस वक्त ओमान जोरदार धमाकों से जनाब लरज रहा है, और जिसकी बुनियाद पर एक नई सोच डेवलप हो रही है कि अगर ईरान ने जनाब अपने कहे के ऐन मुताबिक जिस तरह ओमान पर अटैक किया है उस तरीके से उर्दन पर और जनाब मुत्तहिदा अरब अमारात पर और जनाब कतर की अल अदीद एयर बेस पर हमला कर दिया तो फिर क्या होगा। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है जनाब, इसके ऊपर बात करते हैं। अमरीकी हमला और ईरान का रद्द अमल, और ईरान अपने रद्द अमल को किस तरीके से तेज कर रहा है, इस सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। आज दिन के आगाज पर इसराइल और अमेरिका की तरफ से ईरान के ऊपर अटैक किया गया, क्रूज मिसाइल ईरान के ऊपर फायर किए गए, और इसके साथ साथ ईरान, कुम, तब्रेज़ और मुख्तलिफ जो ईरानी शहर हैं उनको निशाना बनाया गया, और ईरान के सुप्रीम लीडर और ईरानियन प्रेसिडेंट, ईरानियन पार्लियामेंट, उसको निशाना बनाने की कोशिश की गई। इस हमले के बाद अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने 8 मिनट तवील अपना एक वीडियो बयान जो कि उन्होंने अमेरिकन कौम के लिए रिकॉर्ड कराया था उसको जारी किया गया। इसमें अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना था कि वो ईरान को जौहरी हथियार बनाने की इजाज़त नहीं देंगे, और उन्होंने इस बात का इजहार भी किया कि ईरान मिसाइल प्रोग्राम जारी रखने का अहल भी नहीं है, क्योंकि ईरान ऐसे मिसाइल्स को तैयार कर रहा है जो कि वाशिंगटन को भी हिट कर सकते हैं, अमेरिकी अवाम के लिए खतरे का सबब बन सकते हैं। लिहाजा नो फॉर मिसाइल रजीम ईरान के लिए एंड नो फॉर एटॉमिक रजीम ईरान के लिए। यानी ईरान को अपनी मिसाइल और जौहरी सलाहियत दोनों से दस्तबरदार करने के लिए मुहिम का आगाज़ किया गया है अमेरिकन प्रेसिडेंट की तरफ से। इसके साथ साथ अमेरिकन प्रेसिडेंट ने अपने बयान में वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया है कि जनाब और उन्होंने अपनी कौम को और अपने फ़ौजियों को इस बात का इजहार किया है कि जनाब ये जो जंग है इसके अंदर नुकसानात होते रहते हैं। अमरीकी अवाम को जंग के दौरान जानी नुकसान के लिए तैयार रहना चाहिए। यानी उन्होंने अपने अवाम की ज़हन साजी की है कि ईरान हमला करेगा, जवाब आएगा, उसमें हमारे फौजी भी मारे जा सकते हैं, उसके लिए तैयार हैं। इसके साथ साथ उन्होंने ईरान के पासदारान इनकलाब, बसीज, ईरान की पुलिस और ईरान के जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उनको एड्रेस किया और कहा कि वो उनको ये पैगाम देते हैं, यानी ईरानी सिक्योरिटी से ताल्लुक़ रखने वाले जो मुख्तलिफ इदारे हैं उनके एहलकारों को, कि वो फौरी तौर पर हथियार डाल दें, ईरान की तरफ से किए जाने वाले इक़दामात का हिस्सा ना बने, ये जो इसराइल और अमेरिका उनके ऊपर हमले कर रहा है इसका वो जवाब ना दें, वो तमाम एहलकार जो हथियार डाल देंगे उनकी जान बख्शी कर दी जाएगी। अमेरिका ने ये उनको पेशकश की और साथ धमकी भी दी है कि जो ईरानी एहलकार हथियार नहीं डालेंगे और वो अमेरिका और इसराइल के ख़िलाफ़ अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे उनको यकीनी तौर पर सज़ाए मौत दी जाएगी। और उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया है कि ये जो कार्रवाई ईरान के ख़िलाफ़ जारी है ये उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक अमेरिका
ایران کا کنٹرول نہیں سنبھال لیتا، یعنی ایران کی جو حکومت ہے وہ ختم نہیں ہو جاتی اور اس کے بعد پھر وہاں پر ایک نئی حکومت کا سلسلہ شروع کیا جائے گا. یہ بڑا امپورٹنٹ ان کی طرف سے یہ جو خطاب ہے وہ سامنے آیا. اور اس خطاب میں انہوں نے جو دھمکیاں دیں تو اس کے بعد ایران کا رد عمل سامنے آیا. ایران نے یہ جو کارروائی ہے اس کا آغاز کیا. 75 میزائل ایران کی طرف سے پہلی لہر جو میزائلز کی تھی اس کو روانہ کر دیا گیا اسرائیل کی طرف. اور جیسے ہی یہ ایران کی طرف سے میزائل فائر کیے گئے تو ایران کی طرف سے یہ بات باور کرائی گئی کہ یہ میزائلز محض 400 سیکنڈ یعنی تقریباً 6 منٹ کے اندر 6-6.5 منٹ کے اندر اسرائیل پہنچ جائیں گے، کیونکہ ہم نے یہ جو پہلا وار ہے یہی ہائپر سونک میزائلز کے ساتھ کیا ہے. ایران کی طرف سے میزائلز فائر ہونے کے بعد اسرائیل نے آئرن ڈوم کو ایکٹیو کر دیا اور جو سائرن ہیں وہاں پر بجنا شروع ہو گئے. اور ان سائرنز کے بعد جو کارروائی ہے وہ اب اگلا دیکھا جائے گا کہ کتنے میزائلز جو ایران نے فائر کیے ہیں ان میں سے کتنے ہٹ ہوتے ہیں، کتنے ٹارگٹس کو جو ہے وہ کرتے ہیں. ابھی ایک اور خبر آئی ہے کہ میزائلز کے بعد ایران نے جو ڈرونز ہیں وہ بھی اسرائیل کی طرف روانہ کر دیے ہیں. بڑے پیمانے پر میزائلز اور ڈرون اٹیکس اسرائیل کے خلاف شروع ہو گئے ہیں. بحرین کے دارالحکومت منامہ میں بھی دھماکوں کی آوازیں سنائی دی ہیں. AFP کے مطابق بحرین کے دارالحکومت منامہ میں زوردار دھماکے ہوئے ہیں. بحرین کی سرکاری خبر رساں ایجنسی نے ملک کے اندر حملوں کی تصدیق کی ہے. یہاں پر امریکی نیوی کا 5واں بحری بیڑا موجود ہے اور یہ بات کہی گئی ہے کہ یہ جو حملہ ہے یہ ممکنہ طور پر امریکہ کے 5ویں بیڑے کو نشانہ بنانے کے لیے کیا گیا ہے اور جو ایران ہے اس کی طرف سے یہ اٹیک کیا گیا ہے امریکی مفادات کے خلاف. اس کے ساتھ ساتھ پاسداران انقلابی کے گارڈز نے کہا ہے کہ جناب یہ جو میزائلز فائر کیے گئے ہیں اسرائیل کی طرف یہ پہلی لہر ہے، اس کے بعد جو مختلف لہریں ہیں میزائلز کی وہ آتی رہیں گی. اور ایران نے کہا ہے کہ امریکی حکام اور اسرائیلی حکام نے 4 دن کے اندر انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ جناب 4 دن تک ایران کے اندر جو اٹیکس ہیں وہ جاری رہیں گے. تو انہوں نے کہا کہ جناب 4 دن تک دیکھتے ہیں کہ کون سا پہلے گھٹنے ٹیکتا ہے. ہم تو پہلے ہی ریڈی ہیں اور ہر طرح کا جو جواب ہے وہ دینے کے لیے تیار ہیں. ایرانی میڈیا نے ایرانین پریزیڈنٹ جناب مسعود پزشکیان اور ایران کے سپریم لیڈر جناب آیت اللہ علی خامنئی کے کمپاؤنڈ کے قریب 7 میزائلز گرنے کی تصدیق کی ہے. ایرانین حکام نے جناب علی خامنئی صاحب کے حوالے سے بتایا ہے کہ ان کو پہلے ہی محفوظ مقام پر منتقل کیا جا چکا ہے، جبکہ مسعود پزشکیان صاحب کے حوالے سے ابھی تک کوئی خبر سامنے نہیں آئی کہ وہ جس وقت اٹیک ہوا اپنے صدارتی پیلس میں موجود تھے یا وہ بھی محفوظ مقام پر منتقل کیے جا چکے ہیں. اس حوالے سے ابھی تک کوئی جو اطلاع ہے وہ سامنے نہیں آئی. البتہ ایران کے جو مختلف شہر ہیں وہاں پر میزائل اٹیکس کی خبریں آ رہی ہیں. اصفہان میں بھی ایئر اسٹرائک کی گئی ہے، تہران میں، تبریز میں، شیراز میں، اس طرح مختلف جو شہر ہیں وہاں پر یہ جو میزائلز کی جو کارروائیاں ہیں وہ جاری ہیں. اور دیکھنا یہ ہے کہ اسرائیل جو میزائل اٹیک ہے ایران کا وہ اب کس طریقے سے روکتا ہے اور وہاں پر اسرائیل میں کتنی تباہی مچتی ہے. یہ انشاءاللہ جیسے ہی اس حوالے سے تفصیلات سامنے آتی ہیں تو وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے. خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. واٹس ایپ +92 309 1226 999.